अस्सलाम वालेकुम। पंजाब हुकूमत की तरफ से 2025 और 26 का जो बजट अनाउंस हुआ है, इसमें आवाम को कौन कौन सी स्कीम मिलेंगी, किस किस स्कीम से आप फ़ायदा उठा सकेंगे। इस स्कीम में अगर आप शामिल होना चाहते हैं तो आपको बता दें, बजट जो कि पंजाब का रखा गया है 5,335 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जो काफ़ी ज़्यादा शोबा जात में हैं। इनके लिए आप कैसे अप्लाई कर सकेंगे और ये कौन कौन से बजट की आपको स्कीम में शामिल होने का मौका मिलेगा, इसकी मालूमात आज की वीडियो में आपको दी जाएंगी। आपको बताते चलें, जिसमें आपको 18 करोड़ रुपए से मुख्तलिफ इंटर्नशिप्स के प्रोग्राम जिनके लिए स्टूडेंट्स फ़ायदा उठा सकेंगे, उसमें आप शामिल हो सकेंगे। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत 150 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं 2025 और 26 के, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया था अपनी छत अपना घर प्रोग्राम में 24 और 25 में, और उनको रकम भी मिल गई और उन्होंने हमसे अप्लाई की सर्विस भी ली। और आप भी हमसे अभी भी अप्लाई करवा सकते हैं और अपनी खाली ज़मीन पे हुकूमत से 15 लाख की बगैर सूद के रकम ले सकते हैं। कारोबारी अफराद के लिए बिला सूद कर्ज स्कीमों का जो बहुत सारा लोगों को कर्ज मिला, हमसे ऑनलाइन अप्लाई करवाया और अब 2025 और 26 में अभी इस बजट के अंदर 70 अरब रुपये रखे गए हैं, जो कि वज़ीर आला पंजाब की तरफ से जो बिला सूद कर्ज मिलेंगे, उनमें आप भी अब शामिल हो सकेंगे। और ये 2025 और 26 के लिए ऐलान हो चुका है, अब ये दोबारा से प्रोग्राम शुरू होगा। डी रानी प्रोग्राम के 1.7 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिसमें हुकूमत आपको शादी नहीं आपका बल्कि करेगी, आपको पैसे भी देगी, जहेज़ भी देगी और उन लोगों को देगी जो कि ज़रूरतमंद और मुस्तहिक अफराद हैं। उनमें आप भी शामिल हो सकते हैं अगर आप अपने आप को मुस्तहिक समझते हैं। और इसके अलावा होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत 15 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं, जिसमें स्कॉलरशिप पढ़ो यकीन से सीएम पंजाब मरीम नवाज साहिबा की तरफ से इंटर्नशिप्स का ऐलान हुआ है। इसमें आपको अप्लाई करना है और वज़ीर आला पंजाब हिम्मत कार्ड के ज़रिए 4 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। दीगर और भी आपको स्कीम की मालूमात मिलेंगी, लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार आए हैं हमारे YouTube चैनल वर्ड से ऑनलाइन पे, चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को दबा दें, ताकि इस तरह की मजीद आपको और भी जो भी गवर्नमेंट स्कीम आए उसके लिए वेबसाइट से जॉब सिटी का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन से ओपन करने से मिलेगा। आप यहाँ पे देखें, ई टैक्सी स्कीम के साथ पंजाब अपने छत अपना घर प्रोग्राम, आसान कारोबार कार्ड, CM पंजाब की हेल्पलाइन, मजदूर कार्ड, इंटर्नशिप्स, ई टैक्सी स्कीम, फ्री कोर्सेज़, इसमें आपको कोर्सेज़ के साथ महीने के पैसे, 3 मरला मुफ्त प्लाट और आगोश प्रोग्राम के साथ अगर आप मुस्तहिक और बेवा ख़वातीन हैं उनके लिए 10,000 की रकम के साथ राशन कैश प्रोग्राम में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। दीगर इस तरह की आपको मालूमात की अप्लाई के लिए जिस भी स्कीम में शामिल होना है, आप अप्लाई की सर्विस लेने के लिए जो भी लिंक ओपन करते हैं, अप्लाई के साथ आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशंस मिलती हैं। और अप्लाई करवाने के लिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं 0309001982 या 034274674134 के ज़रिए। चलते हैं मज़ीद और कौन कौन सी स्कीम का आगाज़ हुआ है, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल वर्ड से ऑनलाइन को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को दबा दें। बजट 2025 का जो ऐलान किया गया है, इसमें आपको हिम्मत कार्ड के ज़रिए 4 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं, उसमें आप भी शामिल हो सकते हैं। बजट में जारिया और सर्विस ड्यूटी जिसमें 680 अरब रुपये मुख्तस तकरीबन किए गए हैं, जिसमें आपको ऐसी सर्विस मिलेगी जो घर बैठे आप अपने डॉक्यूमेंट्स बना सकते हैं। कई लोगों को मुश्किलात का ख़वातीन को सामना होता था, वो अदारों में जाती थी, वहाँ पर जाके उनको लाइनें लगनी पड़ती थी या उनको कोई कागज़ात बनाने पड़ते थे। तो हुकूमत पंजाब की एक और बड़ी स्कीम का आगाज़ हुआ है, जिसके तहत आप घर बैठे कागज़ बनवा सकते हैं। पंजाब बजट का सोशल सिक्योरिटी राशन कार्ड प्रोग्राम के तहत आपको अब राशन कार्ड दिया जाएगा, जिसमें 40 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं और ये 40 अरब रुपये उनको दिए जाएंगे, उनमें तकसीम किए जाएंगे जो मुस्तहिक अफराद हैं। और ये राशन कार्ड लेने के लिए भी आप हमारी वेबसाइट से जॉब सिटी को विज़िट करेंगे, जहाँ पे आपको इसकी भी मालूमात मिलेंगी। आगे चलते हैं, जो कि दीगर स्कीम है। चांगा आपको 8.4 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। लाहौर में मॉडल मछली मंडी का क़याम 10 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। आपको रिलीफ मुफ्त दवाइयों की फ़राहमी तकरीबन 80 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं, जिसमें आपको मुफ्त में आपको दवाइयाँ दी जाएंगी। उन मुख्तस जो मुस्तहिक अफराद हैं उनमें आप भी शामिल हो सकते हैं अगर आपको लगता है कि मैं अहल हूँ। 335 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं जो काम कंस्ट्रक्शन के होंगे उसके लिए रखे गए हैं। आपको साथ लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम में 85 अरब रुपये का बजट रखा गया है 2025 और 26 में। वज़ीर आला मरीम नवाज साहिबा के मज़दूरों के लिए शानदार इकदाम, सनती और जो दीगर बच्चों के लिए आला तरीन अदारों में मुफ्त तलीम, वर्कर्स हमारे सरकार ताज हैं, तलीम और सेहत समेत हर सहूलत देंगे। पंजाब के हर वर्कर्स के लिए पंजाब के लिए आला तरीन अदारों
کے دروازے کھلے ہیں. پنجاب میں کوئی بچہ چاہے وہ مزدور کا بچہ ہو اب تعلیم سے محروم نہیں رہے گا. ایکسیلنٹ مریم نواز شریف صاحبہ کا ایکسیلنٹ ایک سے بڑھ کے ایک اسکیم جو اعلان ہوا ہے. عوام کے لیے بہت ساری ریلیکسیشن ہے. 340 روپے مختص کیے گئے ہیں بجٹ, جس میں آپ کو پنجاب ریونیو اتھارٹی میں ہے. اس کے بعد جو رکھے گئے ہیں محکمہ زراعت میں 129 ارب روپے, 130 ارب تقریباً کہہ سکتے ہیں. بہاولپور چڑیا گھر میں 7 ارب روپے مختص کیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب لیپ ٹاپ اسکیم میں 15 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں, جس میں ہونہار اور میرٹ پہ پورے اترنے والے اسٹوڈنٹس کو لیپ ٹاپ مفت میں دیا جائے گا, جو کہ انبلیویبل. نواز شریف صاحب کی طرف سے پہلے مفت میں, پھر شہباز شریف صاحب کی طرف سے مفت میں, اور مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے بھی مفت میں لیپ ٹاپ جو ہوں گے میرٹ پر اسٹوڈنٹس ان کو دیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی عالمی دن پہ پیغام جو کہ ہے اس کی بھی آپ ڈیٹیلز پڑھ سکتے ہیں. بجٹ میں لوکل گورنمنٹ 411 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں لوکل گورنمنٹ کے لیے. 70 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ کے لیے. کالج میں آئی ٹی لیبارٹری کا قیام 2 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں سبسڈی اور ریلیف اقدام میں, جس میں رمضان پیکیج 2026 میں انشاءاللہ جب شروع ہوگا, اللہ ہمیں خیر خیریت سے رمضان کا مہینہ نصیب فرمائے. 35 ارب روپے سے آپ کو رمضان ریلیف پیکیج سے مستحق افراد کو فائدہ پہنچے گا. اس کے بعد یونیورسٹی ہیلتھ انشورنس پروگرام میں 25 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. سی ایم صاف پانی پروگرام میں 5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. لاہور اتھارٹی آپ کو ریونیو پروگرام میں 5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. سی ایم پلانٹ اور پاکستانی انویسٹ کے لیے 4.2 بجٹ رکھا گیا ہے. انرجی اینڈ ٹرانسپورٹ میں 9.7 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. مریم نواز کلینی کے پروگرام میں 3.5 جو کہ آپ کو یہ گاڑی دی جائے گی, اس جو یہ کلینک پروگرام ہے اس میں آپ کو یہ رکھے گئے ہیں رقم. مری ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 2 میں 5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں, اور 299 روپے مختص جو کیے گئے ہیں تحفظ عام اور پولیس ڈپارٹمنٹ کے لیے. اس کے بعد اعلیٰ تعلیم یونیورسٹی کے لیے 25 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. چیف منسٹر پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام میں 25 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. 811 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں تعلیم کے محکمے میں. اس کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب کے جو باقی پروگرام ہیں جن میں یہ رقم میں آپ بھی شامل ہو سکیں گے اگر مستحق افراد ہیں. قائد اعظم بزنس پارک کارنرز سٹی 1 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. ماڈل ویلیج 10 ارب روپے. صوبائی ملازمین کی تنخواہ اور پینشن میں اضافے کی شرح, سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں 10% اضافہ, 5% پینشن میں اضافہ کر دیا گیا ہے. 630 ارب روپے کا جو بجٹ ہے محکمہ صحت کے لیے ہے اور فیصل آباد, لاہور اور گجرانوالہ میں. اس میں 28 ارب روپے کی جو کہ بسیں چلیں گی. اس میں آپ کو جو لاہور میں فیصل آباد کے ساتھ اب گجرانوالہ میں بھی یہ کام تیزی سے جاری شروع ہو جائے گا 2025 اور 26 میں, جس میں ٹرانسپورٹ سبسڈی میں 40 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. اس کے ساتھ آپ کو دیگر اور بھی جو بہاولپور, مظفر گڑھ, سہورگادہ میں آپ کو جو اولڈ ویلیج ہومز کے قیام کے لیے 34 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں. سماجی تحفظ اقدام کا تہمیہ 70 ارب روپے. نواز شریف میڈیکل کالج ڈسٹرکٹ لاہور میں 61 ارب روپے. سبسڈی ریلیف اقدام کے لیے زراعت پر سبسڈی 22 ارب روپے. اسکول میل پروگرام میں 7 ارب روپے. صوبائی جو 828 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. اس میں آپ کو لاہور عجائب گھر کی بحالی کے لیے آرائش 3.9 ارب روپے, اور اس کے ساتھ دیگر اور بھی بہت سارے جو غیر مسلم افراد ہیں ان کو کارڈ دیے جائیں گے 3.5 ارب روپے کے ان کے ساتھ, اور بچوں کی تحریفی جو ہے سہولیت ہوں گی. جو پارک وغیرہ سفاری لاہور میں فیز 2 کا 7 ارب روپے رکھے گئے ہیں. ان میں آپ بھی شامل ہو سکیں گے, آپ کو بھی اسکیم ملیں گی, لیکن اس کے لیے آپ ہماری اسی ویب سائٹ سے جاب اسٹڈی کو وزٹ کرتے رہیں اور ورثہ آن لائن یوٹیوب چینل کو سبسکرائب رکھیں. جو اسکیمز کا اپلائی شروع ہوتا رہے گا آپ ہم سے اپلائی کی سروس 0309001982 یا 03427467467134 کے ذریعے اور ویب سائٹ سے جاب اسٹڈی کے ذریعے اپلائی کی معلومات سب سے پہلے جان سکیں گے. ورثہ آن لائن یوٹیوب چینل کے ذریعے اس طرح کی مزید معلوماتی اپڈیٹ سے آپ کو آگاہ رکھا جا سکے. چینل کو سبسکرائب, گھنٹی کے بٹن کو دبا کے اپنے دوست احباب کے ساتھ انفارمیشن شیئر کریں, اور ان میں سے جس بھی اسکیم کی اپڈیٹ جو شروع ہوگی اپلائی کے میتھڈ کے ساتھ آپ کو تفصیلات کی ڈیٹیل سے سب سے پہلے اسی چینل کے ذریعے تفصیلات کی ڈیٹیل سے آگاہ رکھتے رہیں گے. اس چینل ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں تاکہ وہ بھی اس طرح کی مزید معلومات کی اپڈیٹ سب سے پہلے ورثہ آن لائن یوٹیوب چینل کے ذریعے جان سکیں. اللہ حافظ.